खुदा बाप बेटे और रूहुल कुद्दुस की सलामती आप सबके साथ हो। मैं PMI टेलीविज़न की और पूरी टीम की शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने आज मुझे कलाम हक़ में कलाम खुदा की खिदमत करने का मौका दिया है। आइए हम कलाम मुक़द्दस में से देखते हैं। मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील उसका 5वां बाब और उसकी आयत नंबर 4 देखेंगे। कलाम खुदा में यूँ लिखा है, मुबारक है वो जो गमगीन हैं क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। आज का मेरा जो टॉपिक है, जो इन्वान है, वो सोरो टू जॉय है, गम से खुशी में। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह के मुंह से ये निकली हुई बात है, ये कलाम है कि यीशु फरमा रहे हैं कि मुबारक वो है जो गमगीन है क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। यीशु मसीह अपने शागिर्दों को ये तालीम दे रहे हैं जब वो पहाड़ पर थे, क्योंकि जब हम 5वें बाब की पहली आयत को देखते हैं तो वहाँ पर लिखा है, वो उस भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया और जब बैठ गया तो वो अपने शागिर्दों को यूँ तालीम देने लगा। और यही दूसरी मुबारकबादी है जिसमें यीशु ने कहा था कि मुबारक है वो जो गमगीन है क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मेरे अजीज़ों, पुराने अहदनामा को जब हम स्टडी करते हैं तो वहाँ पर खुदा भी जो है वो लोगों को गम से निकाल कर तसल्ली देता आ रहा था। लेकिन आज मैं आपको नए अहदनामा में से जो बताना चाह रही हूँ कि यीशु मसीह ने किस तरह से अपने इस कलाम को जो है वो पूरा फरमाया है। क्योंकि कलाम खुदा में लिखा है कि आसमान और ज़मीन टल जाएंगे लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज़ ना टलेंगी। और ये बात भी यीशु के मुंह से ही निकली है और इसका पूरा होना जो है वो ज़रूरी है। अगर हम कलाम खुदा में से मरकस की अंजील उसके 5वें बाब की 35वीं आयत को हम जब पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि एक सरदार जो है, इबादत खाना का सरदार यीशु के पास आता है। क्यों आता है? क्योंकि वो गमगीन है, वो गमज़दा है, क्योंकि उसकी बेटी बीमार थी और उसकी बेटी इस हद तक बीमार थी कि वो मरने के करीब थी। क्योंकि कलाम हमें ये बता रहा है कि जब वो यार जो है वो यीशु के पास आता है और यीशु को वो कहता है कि आए उस्ताद, मेरी बेटी बीमार है, वो मरने के करीब है और तू चल कर जो है उसे शिफा दे, उसके मरने से पहले जो है मेरे घर पहुंच। वो अभी यीशु को ये बातें कह ही रहा था, अभी वो यीशु से ये बात कर ही रहा था। यायर के घर से जो है वो नौकर जो है यायर के पास आते हैं और वो कहते हैं कि उस्ताद को तकलीफ ना दे क्योंकि तेरी बेटी मर गई है। जब यायर इस बात को अभी सुन रहा है और यीशु के कान तक ये बात पहुंचती है, यीशु भी इस बात को सुन लेते हैं, तो यीशु यायर से कहते हैं कि खौफ ना कर, इत्काद रख, ईमान रख, यकीन कर, तसल्ली रख कि तेरी बेटी जीती है। यीशु ने ये जब बात कही है तो उसने उम्मीद रखी, यकीन किया, तसल्ली की और यीशु उसके साथ उनके घर में जो है वो पहुंच जाते हैं। और जब यीशु उस घर में पहुंचते हैं और यीशु देखते हैं कि लोग रो पीट रहे हैं, और जब यीशु उस घर में जाते हैं और यीशु जब देखते हैं तो यीशु लोगों से कहते हैं कि लड़की मरी नहीं बल्कि सोती है। जब लोगों ने ये यीशु की बात को सुना है तो लोग यीशु पर हंसने लगे हैं, क्योंकि लोग जानते थे कि ये मर चुकी है, लेकिन यीशु कह रहे थे कि वो मरी नहीं है बल्कि सोती है। मेरे अजीजों, जब यीशु के कलाम पर, यीशु की बात पर लोगों ने हंसना शुरू किया तो लोगों ने उन सब को जो है वो बाहर निकाल दिया। क्योंकि कलाम हमें यह भी सिखाता है, कलाम में यह भी लिखा है कि खुदा ठट्ठों में नहीं उड़ाया जाता। और उन्होंने यीशु की बात का मजाक उड़ाया और यीशु ने सबको जो है वो बाहर निकाल दिया। और जब उन्होंने सब लोगों को बाहर निकाल दिया तो वो यायर की बेटी जहां पर पड़ी थी वहां पर पहुंचते हैं तो यीशु उस लड़की का हाथ पकड़कर उस लड़की के से कहते हैं कि तलीता कुमी, जिसका तर्जमा है आए लड़की मैं तुझसे कहता हूं उठ।
وہ لڑکی فل فور اٹھ کھڑی ہوئی، وہ چلنے پھرنے لگی کیونکہ وہ 12 برس کی تھی۔ میرے عزیزوں، یہ وہ کلام پورا ہوتا ہے جو یسوع نے کہا تھا کہ مبارک ہے وہ جو غمگین ہے کیونکہ وہ تسلی پائیں گے۔ یہاں پر وہ اپنی بیٹی کی بیماری کے باعث پہلے جو تھے وہ غم میں تھے، بعد میں اس کی بیٹی پر موت طاری ہو گئی، وہ مر گئی، اور یسوع نے جب اس کی بیٹی کو زندہ کیا، ماں باپ کو اس بیٹی کو سونپ دیا، تو کیا ہوتا ہے؟ وہ خوشی سے بھر جاتے ہیں، ان کو تسلی مل جاتی ہے کہ خدا نے ان کے غم کو جو ہے وہ تسلی میں جو ہے وہ تبدیل کر دیا ہے، ان کو خوشی مل گئی ہے۔ اور آج یہ کلام پورا ہوتا ہے جو یسوع کے منہ سے نکلتا ہے کہ مبارک ہے وہ جو غمگین ہے کیونکہ وہ تسلی پائیں گے۔ میرے عزیزوں، خداوند کا کلام جو ہے وہ ہمیشہ ہمیں تسلی ہی دیتا ہے، وہ ہمیشہ ہمیں اطمینان دیتا ہے، وہ ہمیشہ ہمیں خوشی دیتا ہے، اور ان لوگوں کو دیتا ہے جن کا اعتقاد جو ہے وہ خداوند پر ہوتا ہے، جن کی امید جو ہے وہ خداوند پر ہوتی ہے، اور خداوند ان کی امید کو جو ہے وہ پورا کرتا ہے اور انہیں تسلی بخشتا ہے۔ اسی طرح سے ہم جب کلام میں ایک اور عورت کے بارے میں دیکھتے ہیں جس پر جو ہے وہ غم طاری ہے کہ کسی وقت بھی جو ہے اس کی موت واقع ہو سکتی ہے، اس کے بارے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اس کو کس طرح سے جو ہے وہ غم میں سے نکال کر اسے خوشی بخشی ہے۔ اور وہ بھی اسی باب میں جب ہم دیکھتے ہیں، مرکز کی انجیل اس کے 5ویں باب میں دیکھتے ہیں، اس عورت کا بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ عورت 12 برس سے بیمار تھی۔ اس عورت کا 12 برس سے جو تھا وہ خون جاری تھا۔ اور میرے عزیزوں، ہم جانتے ہیں کہ انسان میں جو خون ہوتا ہے، جو بلڈ ہوتا ہے، وہ انسان کی زندگی ہوتی ہے، اور جب وہ خون انسان کے بدن سے نکل جاتا ہے، نچڑتا ہی چلا جاتا ہے، تو ایک دن اس کی موت جو ہے وہ واقعہ ہو جاتی ہے، اس پہ موت طاری ہو جاتی ہے۔ کیوں ہو جاتی ہے؟ کیونکہ زندگی اس میں سے ختم ہو جاتی ہے۔ اور اسی طرح سے یہ 12 برس سے عورت جو ہے یہ بیماری میں ہے، یہ تکلیف میں ہے، اپنے دکھ میں ہے، غمگین ہے۔ بہت سے جو ہے وہ حکیموں سے اپنا علاج کروا چکی ہے، لیکن اسے کچھ فائدہ نہیں ہو رہا۔ وہ سوچتی ہے، اس کے دل میں یہ بات آتی ہے کہ میں یسوع کے پاس جاؤں گی اور یسوع کی پوشاک ہی چھو لوں گی تو میں اچھی ہو جاؤں گی۔ میرے عزیزوں، یہ بات اس عورت کے دل میں جب آتی ہے اور وہ اس بات پر عمل کرتی ہے، صرف اس کو سوچتی ہی نہیں بلکہ اس پر عمل کرنا شروع کرتی ہے۔ اور عمل کس طرح سے شروع کرتی ہے؟ جب وہ سوچ لیتی ہے تو 1 قدم اپنے گھر سے نکلتی ہے، 2 قدم نکلتی ہے، اسی طرح سے وہ اپنے ایمان میں آگے جو ہے وہ بڑھتی ہی چلی جاتی ہے۔ اور جب وہ بڑھتی چلی جاتی ہے تو آخر وہ یسوع کے پاس پہنچ ہی جاتی ہے، اور یسوع کے ساتھ ایک بہت بھیڑ ہوتی ہے۔ نہ جانے وہ کتنے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ٹکرا گئی ہے، لیکن جب وہ اپنے حقیقی شافی کے پاس پہنچتی ہے، جب اس کی پوشاک کو چھو لیتی ہے، تو اسی گھڑی جو ہے اس کا خون بہنا بند ہو جاتا ہے، اسی گھڑی وہ شفا پا جاتی ہے۔ کیوں پا جاتی ہے؟ کیونکہ اس کے دل میں ایمان آ چکا تھا۔ وہ تھک گئی تھی اپنا علاج کرواتی، لیکن ایک ایسی ہستی کے پاس جو حقیقت میں شفا کا منبع ہے، جو حقیقت میں غم سے نکال کر خوشی بخشتا ہے، جب اس کے بارے میں سوچ لیتی ہے، جب اس کے پاس چلی جاتی ہے، تو میرے عزیزوں، ہر وقت جو اس کے سر پہ، ہر وقت جو اس کے دماغ پہ موت کا ڈر تھا، غم تھا، وہ خوشی میں بدل جاتا ہے، وہ تسلی میں بدل جاتا ہے، اور خدا کا کلام پورا ہوتا ہے کہ مبارک ہے وہ جو غمگین ہے کیونکہ وہ تسلی پائیں گے۔ آج ہمیں بھی اس بات کی ضرورت ہے کہ اگر ہم میں کوئی بیمار ہے، اگر ہمارے گھرانے میں سے کوئی بیمار ہے، وہ ڈاکٹروں سے علاج کروا کر وہ تنگ آ گیا ہے، تو میرے عزیزوں، حقیقت مجھ شافی کے پاس آنے کی ضرورت ہے، جس کے پاس شفا ہے، جس کے پاس نجات ہے، جس کے پاس رہائی ہے، جو آیا ہی اس لیے ہے کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں۔ ہمیں اس کے پاس آنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس کی پوشاک کو چھونے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ تو اپنی باہوں کو پھیلائے ہوئے ہے کہ ہم کب اس کے پاس جائیں اور اپنی جو غم کو ہے اس کو خوشی میں اس سے تبدیل کروا لیں۔
میرے عزیزوں، ہمیں اپنے ایمان کو جو ہے وہ دیکھنا ہے کہ کیا اس عورت کی طرح ہمارے اندر ایمان ہے کہ ہم گھر سے نکلنے سے پہلے ہی اپنے دل میں یہ سوچ لیں کہ ہم اس شافی کے پاس جا رہے ہیں، ہم اس شافی کو چھونے جا رہے ہیں جو شفا کا منبع ہے۔ اگر آج ہم میں ایسی بات نہیں ہے تو ہمیں اپنے آپ کو چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم جو ہے وہ کس راستے میں، کس ایمان میں ہے، جو ہم میں ان باتوں کی کمی ہے کہ ابھی تک ہم اپنے غموں میں سے جو ہے وہ نکل نہیں رہے، رہائی نہیں پا رہے۔ میرے عزیزوں، خدا نے خود اپنے شاگردوں کو یہ تعلیم دی ہے، اس کی باتیں اٹل ہیں، وہ جو کہتا ہے وہ کر کے بھی دکھاتا ہے، اس لیے ہمیں اس کے پاس آنے کی ضرورت ہے۔ ایک اور عورت کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو بیوہ ہے، جس کا ایک ہی بیٹا ہے، جس کا شوہر جو ہے وہ مر جاتا ہے اور اکلوتا جو ہے ایک بیٹا جو ہے اس کے پاس رہ جاتا ہے اور اس پر بھی جو ہے وہ موت طاری ہو جاتی ہے۔ اس حوالہ کو ہم دیکھیں گے مقدس لوکا رسول کی انجیل، اس کا 7واں باب اور اس کی 11ویں آیت سے جو ہے وہ ہم دیکھیں گے۔ تھوڑے عرصہ کے بعد ایسا ہوا کہ وہ نائن نام ایک شہر کو گیا اور اس کے شاگرد اور بہت سے لوگ اس کے ہمراہ تھے۔ جب وہ شہر کے پھاٹک کے نزدیک پہنچا تو دیکھو ایک مردہ کو باہر لیے جاتے تھے۔ وہ اپنی ماں کا اکلوتا بیٹا تھا اور وہ بیوہ تھی، اور شہر کے بتیرے لوگ اس کے ساتھ تھے۔ اسے دیکھ کر خداوند کو ترس آیا اور اس سے کہا مت رو۔ پھر اس نے اس کے پاس آ کر جنازہ کو چھوا اور اٹھانے والے کھڑے ہو گئے، اور اس نے کہا آئے جوان، میں تجھ سے کہتا ہوں اٹھ۔ وہ مردہ اٹھ بیٹھا اور بولنے لگا، اور اس نے اسے اس کی ماں کو سونپ دیا، اور سب پر دہشت چھا گئی، اور وہ خدا کی تمجید کر کے کہنے لگے کہ ایک بڑا نبی ہم میں برپا ہوا ہے اور خدا نے اپنی امت پر توجہ کی ہے۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیزوں، خدا نے یہ کلام فرمایا ہے، خدا کہہ رہا ہے کہ غم زدوں کو جو ہے وہ تسلی دینے کے لیے خدا آیا ہے۔ یہاں پر ہم ایک ماں کو دیکھتے ہیں جو غم زدہ ہے، جو غمگین ہے، جو دکھ میں ہے۔ اس کا بیٹا جو ہے وہ مر جاتا ہے، اور یسوع مسیح جب نائن شہر کو آ رہے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ یسوع مسیح کے ساتھ ایک بہت بڑی بھیڑ ہوتی ہے۔ ایک طرف سے یسوع اور یسوع کے ساتھ ایک بھیڑ آ رہی ہے، دوسری طرف سے وہ بیوہ ہے، وہ جنازہ ہے جس کے ساتھ بہت بڑی بھیڑ آ رہی ہے۔ اور یسوع نے جب اس عورت کو دیکھا ہے، اس بیوہ کو دیکھا ہے کہ وہ رو رہی ہے، وہ دکھ میں ہے، وہ تکلیف میں ہے، وہ غم میں ہے، تو یسوع سب سے پہلے جو ہے اس کو کہتے ہیں کہ مت رو۔ اس کے آنسو سب سے پہلے یسوع نے پونچھے ہیں، اور کلام بتاتا ہے، کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ وہ سب کے جو ہے وہ آنسو پونچھتا ہے، وہ پہلے جو ہے ان کو تسلی دیتا ہے۔ اور جب یسوع نے اسے کہا مت رو، تو یسوع نے کہا جنازے کو یسوع نے روکنے کا حکم دیا اور جنازہ رک جاتا ہے۔ میرے عزیزوں، جہاں تک میں جانتی ہوں، میں سمجھتی ہوں کہ آج جو مردہ ہے، جو مر جاتا ہے، جب ہم لوگ آتے جاتے ہیں تو جنازے کو دیکھ کے لوگ رک جاتے ہیں۔ کیوں رک جاتے ہیں؟ تاکہ جنازہ گزر جائے۔ لیکن یسوع مسیح یہ ہستی ہیں جنہوں نے جنازے کو بھی روک دیا ہے۔ ان کی آواز سن کر لوگ رک جاتے ہیں، اور یسوع نے اس مردے کو کہا ہے آئے جوان، میں تجھ سے کہتا ہوں اٹھ۔ اور جب یسوع اس لڑکے کو کہتے ہیں اور وہ جوان، وہ مردہ جو ہے وہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے، اور اس کو اس کی ماں کو جو ہے وہ سونپ دیا ہے۔ میرے عزیزوں، خدا جو ہے وہ غم سے نکال کر جو ہے وہ خوشی دیتا ہے، وہ تسلی دیتا ہے، اور اس ماں کو جس کا اکلوتا بیٹا تھا جو مر گیا ہے، یسوع نے اس کو بھی جو ہے وہ تسلی دی ہے۔ پہلے اس کو کہا ہے مت ڈر۔ جب یسوع نے یہ کہا ہے تو یقیناً وہ ماں بھی جو ہے وہ یسوع کی بات سن کر پہلے ہی تسلی سے بھر گئی ہے۔ وہ جانتی ہوگی کہ یہ ایسا نبی ہے، یہ ایسی ہستی ہے جس نے مجھے چپ کروایا ہے، اس کے پاس یقیناً کچھ ہے۔ اور جب
यीशु ने ये कहा है, वो जवान उठ बैठा है और उसकी मां को सौंप दिया है, और सब लोगों पर जो है वो दहशत छा गई है। सब लोग इस बात से हैरान हो गए हैं कि ये कैसा शख्स है, ये कैसा हस्ती है जिसने मुर्दा में जान डाल दी है, जिसकी आवाज सुनने से जो है वो मुर्दा जी उठा है। मेरे अजीजों, वो मुर्दा जी उठा है। आज खुदा हम लोगों से भी कलाम कर रहा है कि तौबा कर लो, अपने गुनाहों को छोड़ दो। क्या आज हम उसकी आवाज सुन रहे हैं? उस मुर्दा ने तो तौबा कर ली, उस मुर्दा ने तो खुदा की आवाज को सुन लिया। क्या आज हम उसकी आवाज को सुन रहे हैं? अगर नहीं सुन रहे तो इस कलाम के मुवाफिक जो है हमें सीखना है कि खुदा हमसे कलाम कर रहा है कि आए मेरी बेटी, आए मेरे बेटे, लौट आ, क्योंकि मैंने तेरा फिदिया दिया है। आज वह हमें कलाम की बात जो है हम तक तरह तरह के खादमों के जरिए से जो है वह पहुंचा रहा है, ताकि हम जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं, ताकि खुदा का वो कलाम पूरा हो जो उसके मुंह से निकलता है, जो उसके मुंह से निकला है, जो उसका कलाम पूरा होता है कि मुबारक है वो जो गमगीन है, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मेरे अजीजों, ये कलाम तसल्ली से भरा हुआ है, ये खुशी ही खुशी बख्शता है। कब बख्शता है? जब हम उसके पास आते हैं, जब हम उससे पुकारते हैं, जब हम उससे मांगते हैं, और वो कलाम हमें बताता है मांगो तो तुमको दिया जाएगा। मेरे अजीजों, अपने आप को उसके सामने रखने की जरूरत है, उसे बताने की जरूरत है, मेरे खुदा मेरे लिए ये कर दे, मेरे लिए इस गमी को, इस गमगीनी को, इस गम को तू खत्म कर दे। और जब हम ऐसा करेंगे तो खुदा हमें जो है तसल्ली देता है, हमें खुशी देता है और हमें गमगीनी से निकालता है। क्यों निकालता है? क्योंकि जब हम उसके पास आते हैं, हम उसे पुकारते हैं, तो हमारी पुकार पर वो जो है वो कान लगाता है। मेरे अजीजों, यूना की अंजील उसके 11वें बाब को जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर भी हम देखते हैं कि 3 बहन भाई हैं। यीशु उनसे बहुत ही प्यार करते हैं, यीशु उनसे बहुत ही मोहब्बत करते हैं। और मेरे अजीजों, ये मैं मरियम, मार्था और लाजर की बात कर रही हूं कि जब यीशु उनसे मोहब्बत करते थे, मार्था और मरियम का भाई बीमार हो गया, उन्होंने यीशु को मैसेज भेजा कि जिससे तू मोहब्बत करता है, जिसको तू अजीज रखता है, वो मरने के करीब है, वो बीमारी में है, और तू चल कर आ और उसे शिफा बख्श। और मेरे अजीजों, यीशु जिस जगह पर थे वहां पर ही ठहरे रहते हैं। और जब लाजर मर जाता है और यीशु को यह खबर पहुंचती है कि जिसको तू अजीज रखता था, जिससे तू मोहब्बत करता था, वह मर गया है। और क्या होता है फिर यीशु उनके घर की तरफ जो है अपने शागिर्दों को कहते हैं कि आओ हम वहां चलते हैं। और शागिर्द यीशु की बात को मानते हैं, वो यीशु के साथ चल पड़ते हैं। और अभी वो रास्ते में ही होते हैं तो क्या होता है? मार्था को इस बात का पता चलता है कि यीशु जो है, उस्ताद जो है, वो आ गया है। और जब उनको पता चलता है और वो यीशु के पास आती है और यीशु से आके ये बात करती है कि आए उस्ताद, अगर तू यहां होता तो मेरा भाई ना मरता। मेरे अजीजों, उनका ये ईमान था, ईमान के साथ ही उन्होंने यीशु को जो है वो मैसेज भेजा था कि तेरा, जिससे तू मोहब्बत करता है, तेरा वो बंदा वो बीमार है। अब वो इस बात पे भी यकीन करती हैं, यकीन रखती हैं कि अगर यीशु यहाँ होता, उस्ताद यहाँ होता, तो हमारा भाई ना मरता। और जब उनको पता चलता है और वो यीशु के पास जो है वो जाती हैं, और यीशु कहते हैं कि अगर तो ईमान लाएगी तो ये मुर्दों में से जी उठेगा। इसी तरह से जब मार्था को पता चलता है, वो अपनी बहन मरियम को जो है वो मैसेज भेजती है और उससे कहती है कि उस्ताद आ गया है। वो भी सफे मातम से उठकर यीशु के पास जाती है और वही लफ्ज़ जो मार्था ने कहे थे वही मरियम ने कहे हैं कि अगर तू यहाँ होता तो हमारा भाई ना मरता।
यस्सु जो है उनसे पूछते हैं, उनसे कहते हैं कि तुमने उसे कहाँ रखा है। मेरे अजीजों, यस्सु उसकी कब्र पर जाते हैं और जाके कहते हैं कि इस पत्थर को हटा दो। यस्सु चाहते तो यस्सु खुद भी उस पत्थर को हटा सकते थे, लेकिन यस्सु ने यहूदियों से कहा, उन लोगों से कहा कि इस पत्थर को जो है वो हटा दो। और यस्सु ने बुलंद आवाज से कहा, आए लाजर कब्र में से निकल आ। उस मुर्दा ने यस्सु की आवाज सुनी और कब्र में से जो है वो निकल आता है। और जब कब्र में से निकल आता है तो वो जिंदा जो है वो यस्सु के सामने, लोगों के सामने, अपनी बहनों के सामने आ जाता है। और यस्सु जो है उनको तसल्ली देता है, उनको इत्मीनान देता है। क्यों देता है? क्योंकि खुदा का कलाम पूरा हो। मुबारक है वो जो गमगीन है, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मेरे अजीजों, आज खुदा भी हमें कह रहा है कि उन पत्थरों को जो हमारे दिलों पर है उनको हटा दो। वो पत्थर कौन से हैं? वो मेरे अजीजों नफरत के पत्थर हैं, जोई के पत्थर हैं, बदगोई के पत्थर हैं, झूठ का पत्थर है। मेरे अजीजों, खुदा कह रहा है कि इन पत्थरों को हटा दो। जब हम इन पत्थरों को हटा देंगे तो यस्सु हमारी जिंदगियों में काम करेगा, यस्सु हमें तसल्ली देगा, यस्सु हमें इत्मीनान देगा। क्यों देगा? क्योंकि उसका कलाम पूरा हो। मुबारक है वो जो गमगीन है, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। खुदावंद हम सबको इस कलाम के वसीला से बरकत दे। आमीन।